वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अल्हम्दु लिअहलिहि वस्सलातु लिअहलिहा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका व सल्लि अलल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन कमा तुहिब्बु व तर्ज़ा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। सारा दिन जो हम बोलते हैं, सोचते हैं, बोलते हैं, सोचते हैं, सारा दिन, उस वक्त जिस दिन से हम शऊर में आए, जिस दिन से हम शऊर में आए, बड़ी पते की बात है, बहुत तवज्जो की जरूरत है। जिस दिन से हम शऊर में आए, जो बोलते हैं, जो सोचते हैं, इसका असर हमारी नस्लों पे पड़ रहा है। मौजूदा साइंस इस बात को बहुत ज्यादा कह रही है कि हमारी सोचों का असर हमारी जिंदगी पे, हमारी किरदार पे, हमारी नींद पे, सोचों का असर और बोलों का असर, सोचों का असर और बोलों का असर हमारे किरदार पे, हमारी जिंदगी पे, हमारे जज्बों पे, हमारी सुबह शाम पे, और फिर इसके साथ साथ इन सोचों और बोलों का असर हमारे नस्लों में बहुत ज्यादा इसका असर है। नस्लों में बहुत ज्यादा इसका असर, नस्लों में। नस्लें फिर वैसे बोलना शुरू कर देती हैं, नस्लें वैसे सोचना शुरू कर देती हैं, नस्ल दर नस्ल फिर जिंदगी का एक निजाम चलता है। आज से कोई 25-28 साल पहले की बात है। एक साहब के साथ मेरा कुछ सफर हुआ, 2-4 सफर हुए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे आका कमली वाले ने फरमाया, भाई स्पीकर ठीक नहीं है, जिम्मेदार हजरात गैर जिम्मेदारी कर रहे हैं, स्पीकर बिल्कुल ठीक नहीं है, हर जुमेरात की तरह स्पीकर ठीक नहीं है। तो मेरे आका ने फरमाया, किसी आदमी के बारे में तूने उसके बारे में कैसे फैसला किया कि वो अच्छा है? क्या तूने उसके साथ सफर किया? एक, क्या तूने उसके साथ मामला किया, लेन देन किया? कैसे किया कि वो अच्छा है, जिसको अमूमन कहते हैं या रा पिया जाने या वा पिया? कैसे कहा तूने? कुछ सफर हो गए एक साहब के साथ मेरे, चंद सफर। उस बंदे की नजर हर वक्त दूसरों की जेब पे। एक, ये 28-30 साल पहले बात बता रहा हूं, हर वक्त दूसरों की जेब पे उसकी नजर। दूसरा, वो हर वक्त 2 नंबर सोचता था। वो कहते हैं एक नंबर पे कारोबार नहीं होता, एक नंबर कारोबार नहीं होता, जो होता है 2 नंबर होता। तीसरा, वो लोगों को अजियत दे के खुश होता था। हत्ता कि मैं हैरान कौन बात बताऊं, वो अखबार देखता था ना, तो अखबार में एक सफा होता था जुर्म और जराइम, जिसमें ये हादसा हो गया, ये डकैतियां हो गई, ये हर जुमेरात यही होता है स्पीकर के साथ। ये हमारी गैर जिम्मेदारी है, बहुत गैर जिम्मेदारी है। 2 पार्टियां बनी हुई हैं स्पीकर की। हैरान कौन बात है, कितनी तकलीफ की बात है। मजमा आता है, स्पीकर खराब होता है। तो वो अखबार जब पढ़ता था, वो अखबार का वो सफ़ा खोलता था जिस सफ़े में जराइम, लुट मार, कत्ल, हादसे, उसको मजा आता था वो सफ़ा पढ़ के, जबकि दूसरे इबरत हासिल करते थे। ये सोचें उसके अंदर रहीं और रहते रहते ये सोचें तरक्की करती रही। अल्लाह के खजानों पे नजर नहीं,
दूसरों की जेबों पे नजर, इसी तरह इसकी जेब से पैसे कैसे निकलवा लो, उसके नुकसान पे खुश होना, हादसों पे दिल में राहत महसूस करना, ये जिंदगी का चलन। उसको समझाने वालों ने कई दफा समझाया, वो कहते तुम बेवकूफ हो, तुम्हारी अकल कमजोर है, मेरी अकल ठीक है। अंजाम क्या हुआ? अंजाम ये हुआ कि अभी मेरी कुछ चंद माह पहले मुलाकात, चंद माह पहले मुलाकात यह है कि घर में अमवात हैं, जवान अमवात, एक फक्र है, हादसात हैं, मुआशी निज़ाम, कारोबारी निज़ाम सारा खत्म है, और बिल्कुल आखिरी हद तक वो सोचों का असर जिंदगी पे पड़ा और फिर अगली नस्लों पे पड़ता है, अगली नस्लों पे पड़ता है, और फिर नस्ल दर नस्ल पड़ता है। आपका जिक्र सूरत कुल हु अल्लाह, आपकी तस्बीह, आपकी सूरत कुरैश, आपकी सारा दिन का जिक्र, आपका लोगों को सलाम, आपका लोगों की खैर खाई के बारे में सोचना, ये सारी चीजें वो हैं जो आप अपनी नस्लों का मुस्तकबिल बना रहे हैं, नस्लों का मुस्तकबिल बना रहे, नस्लों का मुस्तकबिल बना रहे हैं। आपने लोगों के बारे में सोचा अच्छा, उन्होंने बुरा सोचा, आपने अच्छा सोचा, ये अच्छाई आपकी नस्लों के सामने आई। उस दिन दो बंदे आपस में बातें कर रहे थे, एक ने कहा वो तो उन्होंने तो हमारे साथ ऐसा किया था, दूसरा कहने लगा उन्होंने ऐसा किया था, हम ऐसा ना करें। और फिर उस बंदे ने अपने वालिद की मिसाल दे के बताया कि सारी उम्र मेरे वालिद, वो कहने लगे लोगों की खैर खाही सोचते रहे, उसमें से किसी ने खैर खाही की होगी, अक्सर ने नहीं की, लेकिन सोचते सोचते जिंदगी का एक बाप गुजार के चले गए, वो खैर खाही नस्लों में मुंतकिल हो रही है, और गैबी निज़ाम बरकतों का गैबी निज़ाम उनकी नस्लों में मुंतकिल हो रहा है। आप अपनी नस्लों का मुस्तकबिल बना लें, आप अपनी नस्लों का मुस्तकबिल बिगाड़ लें, अपनी नस्लों को फकीर, मंगता, भिकारी, मुफलिस, लूला, लंगड़ा, अंधा, अपाहज, काना छोड़ के चले जाएं, आपकी मर्जी। और आप चाहें तो आपकी नस्लें जो हैं उनके अंदर दौलत, तवंगरी, बख्त, नसीब, मुकद्दर, इज्जत, वुसत, बरकत, आफियत, आप चाहें तो ये ले लें। इसलिए कहा कि किसी गैर मुस्लिम काफिर के बारे में भी हमारे दिल में नफरत ना हो, नफरत ना हो, नफरत ना हो। आप जो सारा दिन तस्बीह पढ़ते हैं, उसने कहा तेरे पीर ने तुझे किस काम पे लगा दिया, इन तस्बीहों पे ही लगा दिया, और कोई काम नहीं है। हाँ, पीर ने ये तो नहीं कहा कि रोटी ना खाओ तस्बीह पढ़ो, कारोबार ना करो तस्बीह पढ़ो, घर छोड़ दो, जंगल में चले जाओ, बीवी बच्चों को छोड़ दो और तस्बीह पढ़ो। पीर ने तो जिंदगी में जीने बे के सिखाने के भी गुर दिए हैं, जिंदगी गुजारने की तरतीबें भी दी हैं। आप जो सारा दिन तस्बीह पढ़ते हैं, जिक्र करते हैं, ये सारी आपकी मेरी रिपोर्ट बन रही है, खुफिया। जो गवर्नमेंट मुलाजिम होते हैं ना, उनकी खुफिया रिपोर्ट बनती है, उसे कहते हैं एसीआर, कहते हैं एनुअल कॉन्फिडेंशियल रिपोर्ट। हमारी भी एक बन रही है रिपोर्ट, वो अल्लाह के फरिश्ते बना रहे हैं अल्लाह के अमर से, और वो फरिश्ते लिख रहे हैं ये इसकी रिपोर्ट है, इसके लिए ये फैसले हैं।
اور اس کی نسلوں کے لیے فیصلے ہیں۔ میں ایک جگہ بیٹھا تھا، ان کی خاندانی دشمنیاں تھیں، ان کے خاندان میں مسلسل قتل ہو رہے تھے، خاندانی کوئی دشمنیاں تھیں۔ اس بندے نے نا مجھے ایک لفظ کہا، کہنے لگا آپ کی کیا رائے ہے، لفظ پہ غور کیجئے گا جو بتانے لگا ہوں، آپ کی کیا رائے ہے، کیا ہمارے پیچھے کوئی بد دعا تو نہیں ہے، کوئی بد دعا تو ہمارا تعاقب نہیں کر رہے؟ سوچنے کی بات ہے، چھوٹا سا لفظ ہے، چھوٹا سا لفظ، لیکن اس چھوٹے سے لفظ کے پیچھے ایک نسلوں کا جینا، مرنا، خوشی، غمی، سکھ، سکون یا پھر زندگی کی بربادی ہے۔ آپ سارا دن ذکر کرتے ہیں، تسبیح پڑھتے ہیں، دعائیں پڑھتے ہیں، آپ کے علم میں ہے کہ کوئی لمحہ ایسا آتا ہے، توجہ کیجئے گا، کوئی لمحہ ایسا آتا ہے جو قبولیت کا ہے، جس میں جو مانگو ملتا ہے، جس میں جو مانگو ملتا ہے، جو مانگو ملتا، جو مانگو ملتا ہے۔ کوئی قبولیت کی گھڑی تھی ایسی، محبوبیت کی گھڑی تھی ایسی، مقبولیت کی گھڑی تھی ایسی، جو چاہو وہ ملے، بس وہیں کام بن جاتا ہے اور وہیں زندگی کے مسائل حل ہو جاتے ہیں، وہیں زندگی۔ ایک درویش تھے، وہ اپنا کاروبار بھی کرتے تھے، حضرت سری سکتی رحمت اللہ علیہ، پرانی چیزیں بیچتے تھے، کباڑیے تھے، پرانی چیزیں لے کے صحیح کر کے بیچ دیتے تھے۔ حضرت جنید بغدادی کے مرشد رحمت اللہ علیہ، تو ان سے کسی نے پوچھا آپ سارا دن کام بھی کرتے ہیں اور اللہ کا ذکر بھی ہتھ کار وال دل یار وال کرتے رہتے ہیں، کوئی لمحہ ایسا ہے کہ جو آپ کی زبان یا آپ کا دل اللہ کی یاد سے غافل ہوا ہو؟ جو دم غافل، جو دم غافل او دم کافر، میں نے مرشد سبق پڑھایا ہوں۔ کہنے لگے میرے مرشد نے مجھے ایک سبق پڑھایا ہے، جو دم بھی غافل ہے، جو لمحہ اللہ سے غفلت میں ہے، او دم کافر۔ تو ان سے پوچھا کہ آپ ہر وقت یہ پڑھتے ہیں، کیا وجہ ہے؟ فرمایا میں اس لیے کرتا ہوں کہ جو میرے ساتھ بیعت کا سلسلہ میرے مرید ہیں، جو میرے مرید ہیں انہیں میری روحانی دعاؤں کی ضرورت ہے، ایک جو میری نسلیں ہیں انہیں میری روحانی دعاؤں کی ضرورت ہے، اور خود مجھے اپنی روحانی دعاؤں کی ضرورت ہے۔ اس لیے ہر وقت میری زبان اللہ کے کسی نہ کسی ذکر میں، تسبیح میں مشغول رہتی۔ آج میں آپ کو نا ایک تھرمامیٹر دیتا ہوں، آپ کی نیند کھلے، نیند کھلے، نیند کھلتے ہی آپ کی زبان پہ کیا آتا ہے ذرا دیکھیے، ایک تھرمامیٹر ہے، لگائیں، نیند کھلے، نیند کھلتے ہی آپ کی زبان پہ کیا بول آتے ہیں، مال کے، دولت کے، دنیا کے، چیزوں کے، کوئی گانا، کوئی نغمہ، کوئی شعر شاعری، یا کوئی تسبیح، کوئی ذکر، کوئی تلاوت، کوئی کلام، کوئی اللہ کا نام، آپ محسوس کریں۔ اگر تو اللہ اور اس کے حبیب کے علاوہ کوئی بول ملے تو پھر یہ ہے کہ جب بندے کی موت کے بعد نیند کھلے گی تو اس وقت اس کی زبان سے یہی نکلے گا جو اب نکلا، یا ویلنا من باسنا من مرکدنا ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسل۔
तबाही है। सच्चे मुरसल आते थे तेरे पास, सच समझाने बताने वाले आते थे, लेकिन तेरी सोचें, जज्बे और बोल न बदले। एक ये चेक करें, नींद से बेदार, मेरी बात समझ आ रही? नींद से बेदार होते ही मेरी जुबान पे क्या बोल है? एक एक ये है कि अचानक मेरी जुबान पे क्या बोल है। मैं जा रहा था, पता नहीं चला आगे शीशा था, मैंने समझा शायद रास्ता खुला है, रास्ता खुला, एकदम मेरे सामने शीशा आया, एकदम ऐसे, क्या मेरे अंदर से क्या निकला, या मेरे आगे गाड़ी आ गई, मेरी गाड़ी के आगे गाड़ी आ गई, मेरे आगे कुत्ता आ गया, मेरे आगे बाइक आ गई, मेरे आगे गड्ढा आ गया, मेरे आगे दरवाजा बंद किसी ने ठा किया। ये अचानक जिंदगी में वाकयात होते रहते, होते रहते। इस वक्त मेरे मुंह से क्या निकलता है? ये मौत का आखिरी लम्हा अचानक ऐसे आए, अचानक आए। मौत इतला दे के नहीं होती, अचानक ऐसे मौत आएगी, और अचानक मेरे मुंह से एक लफ्ज निकले, बस वही मेरा खात्मा है। बड़ी पते की बात है। अल्लाह मुझे समझा दे, आपको समझा दे। अल्लाह मुझे सुझा दे, आपको सुझा दे। अल्लाह मेरी जुबान पे, आपकी जुबान पे अपना और अपने कमली वाले का नाम जारी कर दे। अचानक कोई ऐसे जिंदगी में होता है, आ ऊ हा हू, कुछ चीज मुंह से निकलती है, चाहे मुंह से आवाज की शक्ल में निकले या अंदर दब जाए, निकलती है। उस आवाज को जरा गौर से देखे, मौत की आखिरी हिचकी को जरा गौर से सुन, मौत की आखिरी हिचकी को जरा गौर से सुन। जिंदगी भर का खुलासा इसी आवाज में। अब दो चीजें, नींद से बेदार होते हैं तो हमारी सोचों, जज्बों, जुबान पे क्या होता है? एक सवाल यह है जो मैं आज के बाद अपने आप से करूंगा। दूसरा सवाल यह है कि अचानक अचानक मेरे सामने कोई चीज आती है या मैं किसी चीज से उलझता हूं, अचानक मेरे सामने कोई चीज, तो मेरे मुंह से कौन से बोल निकलते हैं? कौन से बोल निकलते हैं? वही बोल मेरा आखिरी वक्त है। मुझे आखिरी वक्त में कोई सबक पढ़ाने वाला नहीं होगा। किसी ने पूछा जब जल्जला आए तो क्या करना चाहिए? कहा भागना नहीं चाहिए, क्योंकि जल्जला सेकंडों की खेल है। सेकंडों में तुर्की का जो जल्जला आया था, इस 6 या 7 सेकंड के अंदर हर चीज खत्म हो गई थी। तो सेकंडों में बंदा कहां भाग सकता है? मौत का जल्जला, जिसे कुरान कहता है मौत का जल्जला जब आएगा, ये भी सेकंडों में, ऐसे एक पल में जिंदगी का ऐसे निजाम चलेगा। आखिरी पल, आखिरी लम्हा, आखिरी लहजा। जवानी में मौत है, अधेड़पन में है, बुढ़ापे में है, या फिर उम्र का इंतहा है, बुढ़ापा बहुत हो गया, लंबी उम्र हो गई, आखिर फना है, आखिर फना है। ये 2 टेस्ट में आप रोजाना करते रहेंगे। हमारे पास लोग होते हैं, उनकी वो ऐसे हेल्थ कॉन्शियस होते हैं, अपनी सेहत का इतना ख्याल रखते हैं, इतना ख्याल कि उनके पास ब्यूटी बॉक्स भी होता है, हेल्थ बॉक्स भी होता है। मैंने देखा ब्यूटी बॉक्स है, क्रीमें लगा रहे हैं, लोशन लगा रहे हैं, अपने आप को संभाल रहे हैं, कंघी। मर्दों को मैंने देखा, माइयों के पास तो अमूमी पर्स के अंदर थैले बहुत भरे हुए होते हैं, मर्दों को देखा। और फिर मेरी शुगर टेस्ट करने के लिए, फलां के लिए, इतना ज्यादा अपनी सेहत का ख्याल रखते हैं।
یہ آج کے بعد ہمارے باکس کے اندر یہ دو چیزیں ہونی چاہیے، دو ٹیسٹ کرنے کے لیے۔ وہ میرے پاس کچھ چینل آتے ہیں پروگرام لینے کے لیے، تو میرے کلینک میں نیچے سوئچ لگا ہوا ہے، میرے مطابق میں نے سوئچ کو ڈیڈ کرا دیا، کیونکہ بچے آ کے بھاگتے ہیں، انگلیاں دیتے ہیں۔ پرسوں کی بات تھی، میں نے الیکٹریشین سے کہا، میں نے کہا یہ تو ڈیڈ ہوگا۔ اچانک میرے خیال میں آیا میں کس کو چیک کرنا، اس کے پاس وہ ٹیسٹر ہوتا اس لگایا تو اس کا بلب جلنے لگا، اس نے کہا یہ تو ڈیڈ نہیں ہے، میں نے کہا اس کو کر دے۔ اب پتہ نہیں اس نے کیا نہیں کیا، کیوں؟ میرے مطابق وہ میں نے اس کو ختم کرا دیا۔ چھوٹے بچے بعض اوقات انگلیاں دیتے ہیں۔ ہمارے پاس ایک جیسے الیکٹریشین کے پاس نا یہاں پین کی طرح ایک ہوتا ہے، اسے ٹیسٹر کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں، ایسے پین کی طرح ہوتا ہے کھڑا ہے، وہ ایسے سوئچ میں دیتا ہے، ایک بلب جلتا ہے، کہتا ہے کرنٹ آ رہا ہے، بجلی آ رہی ہے۔ ہمارے پاس ایسے ایک ٹیسٹر ہے، اور میں نے بتا دیا، ایک جب نیند کھلے، ایک جب اچانک میرے سامنے کوئی واقعہ ہو۔ یہاں پھر جو چیز کام آئے گی نا، وہ سارا دن کا ذکر کام آئے گا، اور سارا دن کی سوچیں، دو چیزیں کام آئے گی۔ انسان وہ واحد مشین ہے جو کبھی بند نہیں ہوتی، ہر مشین بند ہو جاتی ہے، اس کا انجن گرم ہوتا ہے، انسان کا انجن گرم نہیں ہوتا، سوتے جاگتے چلتے پھرتے، کبھی بند نہیں ہوتی۔ بلی سو رہی ہو اور تھوڑی تھوڑی دم ہلا رہی ہو، کبھی نہ سو رہی ہے، بلی کا مزاج ہے۔ میری زندگی بلیوں کے ساتھ گزری ہے، کتوں کے ساتھ نہیں گزری، بلیوں کے ساتھ۔ ہلکی ہلکی دم ہلا رہی ہے، سمجھ لو جاگ رہی ہے، چاہے آنکھیں بند ہیں۔ اسی طرح انسان سوتے ہوئے جاگتے ہوئے بھی اس کی مشین چل رہی ہے، چل رہی، سوتے بھی جاگتے، اور اس کی اس مشین کا تعلق آپ کے سارا دن کے بولوں سے ہے، تسبیح کا بول، ذکر کا بول، دعاؤں کا بول، یا کسی سے اچھے بول، میٹھے بول، یا ہماری سوچوں کے اندر ہے میں نے فلاں کا زمین کا حق کھایا، فلاں کا مال کھایا، فلاں کی چیزوں کا حق کھایا، فلاں یہ کھایا، فلاں کا دن ہے، وہ مجھ سے نہیں لے سکتا کیونکہ میں طاقتور ہوں، وہ نہیں لے سکتا مجھ سے، وہ نہیں لے سکتا۔ اچھا ایک اور بھی ہے، ایک ہمارے اندر نا ایک بہت بڑا ڈاکٹر بیٹھا ہوتا ہے، ایک بہت بڑا ڈاکٹر ہے جو ہمیں مطمئن کرتا ہے اور دلیلیں دیتا ہے، نہیں یہ حق میرا تھا، یہ یوں تھا لہٰذا یوں ہے، لہٰذا یوں ہے لہٰذا میرا ہے، سمجھ گئے؟ یہ یوں تھا لہٰذا یوں ہے، یوں ہے لہٰذا یوں ہے، لہٰذا میرا ہے۔ ایک بہت بڑا ہمارے اندر ایک بیٹھا ہے ڈاکٹر جو ہمیں بتا رہا وہ سوچیں ہماری زندگی میں کام آئے۔ میرے پاس خوش مسکراتا بندہ کیا کرنے آئے، اور میرے پاس ایک ہنستا مسکراتے آتے ہیں اداکار، تو میں نے اس سے کہا، میں کہا کچھ سناؤ، کہنے لگا آپ ہمیں کچھ نہیں آتا، آپ میرا غم سنیں۔ تو آتے ہیں وہ کامیڈین کہتے ہیں، ہنسی مذاق والے، تو میں نے اس کو بیٹھے تھے، وہ اپنا غم سنا رہے تھے، کچھ مسائل تھے ان کے، تو میں نے ان سے کہا کہ مجھے تو ہنساؤ، ہر بندہ رولا نہیں آتا ہے۔ انہوں نے کہا آپ کے سامنے بات نہیں نکلتی۔ میں کہنا مجھے ہنسائے گا تو تیرا کام کروں۔ اب وہ کھڑا ہو گیا، اس نے لاکھ کوشش کی، اس نے کہنا میں آپ کے سامنے، مجھے لے چلیں آپ سٹیج پہ، پھر میں آپ کو بن کے دکھاؤں کہ سخاوت کسے کہتے ہیں، پھر میں آپ کو بن کے دکھاتا ہوں، آپ کے سامنے کچھ نہ سکتے۔ کیوں؟ یہ جگہ ہی ساری رونے کی ہے، دکھ کی ہے، مسائل کی ہے۔ زندگی میں میرے سامنے ہنستا مسکراتا آئے گا کیوں؟ اس لیے میرے پاس تجربات شاید آپ سے کچھ زیادہ ہوں، عمر آپ کی زیادہ ہوگی، شاید تجربات دعویٰ نہیں، اس لیے شاید کہہ رہا ہوں، شاید زیادہ ہوں،
وہ واقعات بھی میرے سامنے آتے ہیں جو گھریلو زندگی اور غیرتوں کا ذریعہ ہوتے ہیں، میرا اشارہ سمجھیں، اور قبروں میں دفن ہو جاتے ہیں، جس کے ساتھ انسانی غیرتیں ہوتی ہیں، وہ واقعات بھی آتے ہیں۔ پھر وہاں انسان کو احساس ہوتا ہے کہ یہاں کون سی چیز اس کو بچا گئی، یا کون سی چیز اگر ہوتی تو یہ بچ جاتا۔ وہاں دو چیزیں ہیں، ایک ایک چیز کیا؟ ایک چیز ہے سارا دن کے بول، اور ایک ہے سارا دن کی سوچیں۔ سارا دن کے بول، میں ابھی رزلٹ مجھے نتائج مل رہے ہیں جی، ہم نے سفر کے مہینے میں اتنی سورت قریش پڑھی، لوگوں کے آپ میرے پاس آ رہے ہیں، سفر کے مہینے میں نے اتنی پڑھی، ہر بندہ کہتا ہے اتنی پڑھی، خطوں کے ذریعے، کاغذوں کے ذریعے، ملاقاتوں کے ذریعے میرے پاس اب آنا شروع ہو گئے ہیں، آنا شروع ہو گئے، خطوں کے ذریعے سلسلہ آنا شروع ہو گیا۔ میں بیٹھ کے سوچتا ہوں، میں نے کہا طارق تو نے لوگوں کو کس کام پہ لگا دیا؟ اندر سے آواز آتی ہے، اس کے نام پہ جو چاہتا ہے کہ ہر پل مجھے یاد رکھو گے، فَاذْكُرُونِي أَذْكُرُكُمْ، تو ہر پل مجھے یاد رکھو، تمہیں میں ہر پل یاد رکھوں گا، تو مجھے نہ بھولو، میں تمہیں نہیں بھولوں گا۔ اچھا اگر بھول گئے ہو نا، پھر میں مسائل، یہ حضرت سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ، اللہ کے ولی تھے، ان کی ایک بات بتا رہا ہوں، جب مجھے بھول جاؤ گے، مسائل یعنی مشکلیں، پریشانیوں کی زنجیریں تمہارے اوپر ڈالوں گا، حادثات آئیں گے، مسائل آئیں گے، مشکلات آئیں گی، پریشانیاں آئیں گی، پھر مسائل کے زنجیروں کے ذریعے تمہیں گھسیٹ کے اپنے پاس لے آؤں، آؤ تسبیحاں پڑھو، مانگو، ذکر کرو، جیلوں میں بھیج دوں گا، تھانوں میں بھیج دوں گا، کچہریوں میں بھیج دوں گا، ہسپتالوں میں بھیج دوں گا، مجھ سے مانگو۔ کیوں؟ اس کی وجہ ہے، 4 دن کی تمہاری زندگی ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا انت سبحانک انی کنت، لا الہ الا انت سبحانک، لا الہ الا انت سبحانک، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہ، اشہد ان لا الہ انت نستغفرک و نتوب، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہ، اشہد ان لا انت نستغفرک و نتوب، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد انت نستغفرک و نتوب، استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ العظیم۔ کیا بات کر رہا تھا؟ مسائل اور مسائل کی زنجیروں میں تمہیں جکڑوں گا، اور جکڑ کے اپنی طرف متوجہ کروں گا، کبھی بیماریوں کی شکل میں، کبھی زلزلوں کی شکل میں، کبھی مشکلات کی شکل میں، کبھی مسائل کی شکل میں، اپنی ذات کی طرف متوجہ کروں گا۔ اچھا اگلی بات سنیں، اگلی بات سنیں، اگر تم میری طرف آ گئے میں مصیبتیں ہٹا دوں گا، ورنہ اگر مصیبت دوں گا بھی صحیح، آخرت میں تجھے پاک صاف کر کے بھیج دوں گا، آخرت میں میرے پاس اس انداز میں آؤ گے کہ میں تم سے راضی ہوں، تم مجھ سے راضی، خوشخبری ہے، ورنہ مصیبتیں ہٹا دوں گا، مسائل ہٹا دوں گا، مشکلات ختم کر دوں گا تمہارے اوپر سے، مصیبتیں، مسائل، مشکلیں ختم کر دوں۔
सारा दिन आप अपने लिए और अपनी नस्लों के लिए कुछ बना रहे या बिगाड़ रहे, कुछ बना रहे हैं या बिगाड़ रहे हैं। और ये जो अल्लाह का जिक्र आपकी जुबान पे आ गया है ना, ये एक ऐसी हैरत अंगेज चीज है, ऐसी हैरत अंगेज चीज है, जो अल्लाह का जिक्र आपकी जुबान पे आ गया है। आप खुशकिस्मत हैं, यकीन जानिए, खुशकिस्मत, यकीन जानिए। अब तक मेरे पास जितने भी डॉक्टर आए, पुराने से पुराने, या मैं किसी से मिला, मैंने उनसे एक चीज पूछी, आज आपको बताऊं, आज आपको बताऊं। मैंने कहा बीमारियों की वजह, इस वक्त जो बीमारियां बढ़ रही हैं, हर डॉक्टर के अल्फाज मुख्तलिफ थे, निचोड़ एक था। कहने लगे बीमारियों की वजह एक, खाना, हमारे खाने, खाने के ऊपर खाना, खाने के ऊपर खाना, फिर खाना, जो नहीं खाना वो भी खाना, एक खाना। दूसरा मीडिया, मालूमात, हर लम्हा बाखबर, हर लम्हा बाखबर। कहने लगे हम जितने भी भाई, शुगर, हाई ब्लड प्रेशर, शुगर, हाई ब्लड प्रेशर, हेपेटाइटिस, नफ्सियाती बीमारियां, नींद, टेंशन, डिप्रेशन वगैरह वगैरह, एंजाइटी, ये मारे हुए आते हैं। हम उनको कहते हैं कि दुनिया से बेखबर हो जाओ, मोबाइल बंद कर दो, सादा मोबाइल रखो, बटनों वाला, बाखबर जिंदगी छोड़ दो। तो मैंने फौरन कहा, मैंने कहा मेरे एक लफ्ज है, आपको बताऊं क्या? मैंने कहा सारे जहां से बाखबर, अपने जहां से बेखबर। सारे जहान की खबरें हैं, अपने मन की खबरें नहीं। ये जो आपको तस्बीह खाना ने, मुझे आपको तस्बीह खाने ने जो जिक्र पे लगा दिया है, जो तस्बीह पे लगा दिया है, ये तो नस्लों को बचा ले। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सब्सक्राइब भी करवाएं। आप लोगों के लिए सदका जारिया बने। अल्लाह आपकी तमाम मुश्किलात को ख़त्म करेगा।